आज चीफ जस्टिस साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक साहब की अदालत में चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की तरफ से दायर की गई क्रिमिनल रिवीजन जिस पर हस्ब मामूल इतराज़ लगा था, उस पे सुनवाई हुई और फाजिल चीफ जस्टिस साहब को मैंने गुजारिश की कि जी बिला दरेग हमारे खान साहब के हर केस पे इतराज़ लगाया जाता है, जिस तरह आज का इतराज़ है तो उस पे मैंने जो कानूनी नुकात थे वो अदालत के सामने बयान किए। फाजिल चीफ जस्टिस साहब का कहना था कि जिस रूल के तहत उधर उठाया गया है वो रूल उन्होंने देखा नहीं है तो वो पढ़ के आर्डर कर देंगे। अगर ये केस जो है चूँकि इस इतराज़ की वजह से आज मेरिट पे नहीं सुना जा सका और अगर ये कल फिक्स नहीं होता है तो इसका मतलब ये है कि पीर के रोज़ अबुल असनाद ज़ुल्करनैन साहब जो हैं फ़र्द जरम बनवाएंगे और यूँ जो है हमारा जो हक़ है एक्सेस टू जस्टिस का वो डिनाई हुआ है। आज मैंने मोहतरम चीफ जस्टिस साहब को ये भी गुजारिश की कि अगर हमारा जो पेंडिंग मुकदमा था जिस पे वो समाअत कर चुके हैं, जिसमें साइफ़र के इनसाइड जेल ट्रायल को या इन कैमरा ट्रायल को और जज साहब की जो तकर्रुरी थी साइफ़र केस के ट्रायल जज साहब की, जिसको हमने चैलेंज किया था और जिसको 1 महीना से ज़्यादा वक्त हो गया है फ़ैसले को महफूज किए हुए, अगर वो सुनाया जा चुका होता तो ये इन केसेस को दायर करने की ज़रूरत न पड़ती। तो आज उन्होंने फिर कहा कि आज या कल मैं के फ़ैसला सुना दूंगा। ये बहरहाल ये तमाम गुजारिशात का ख़ुलासा ये है कि अदालत में जब जाते हैं तो हमारे मुकदमे तबालत का शिकार हो जाते हैं। वाज़े तौर पे मुझे नज़र आ रहा है कि पीर के रोज़ अबुल असनाद साहब हर हालत में फ़र्द जरम बनाएंगे और ये जो हमारी कोशिशें हैं, जो हमारे कानूनी हकूक़ हैं, जिनके तहत उन प्रोसीडिंग को मैंने चैलेंज किया था 9 अक्टूबर की प्रोसीडिंग को, जिसमें जज साहब से हमने नकुलात लेने से इनकार किया था और आर्डर शीट अगर आप पढ़ेंगे तो जज साहब लिखता है मैंने नकुलात दे दिए हैं। ये आर्डर शीट जो है इसको एक सैंक्टिटी, एक तकद्दुस हासिल होता है, इसमें कभी गलत बयानी नहीं लिखी जाती है, लेकिन फाजिल जज साहब जो हैं उन्होंने इसमें इर्तिकाब गलत बयानी किया है कि मैंने नकूल दे दिए, हमने कभी नकूल उनसे वासिल नहीं किए हैं। और आज ये बात भी मैंने जो है फाजिल चीफ जस्टिस साहब के सामने गोश गुजार की। तो बेसिकली हमारी अक्ल ही माऊफ होती जा रही है कि क्यों कर ये इस तरह किया जा रहा है, क्यों कर जो हैं आप एक तरफ पे फ़र्द जरम बनाने पे तुले हुए हैं और दूसरी तरफ हमारे जो हकूक़ हैं आईनी तौर पे, कानूनी तौर पे ऊपर की अदालतों में उन प्रोसीडिंग को चैलेंज करने का, उनको मेरिट पे आने का वक्त ही नहीं मिल रहा है। अब अगर ये आज का केस जो है कल मुकर्रर नहीं होता है तो इसका मतलब ये है कि फ़र्द जरम जो है ना दलेर साहब ने हर हालत में बनाना है। तो मैं इससे ज़्यादा क्या कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ लूँ इस निज़ाम इंसाफ पे, और बहुत मुझे मायूसी हो रही है दिन ब दिन। अल्लाह जो है इनके दिलों में ये बात डाल दे कि ये वाहिद इदारा है जहाँ पे लोग अपनी फरियाद लेके जाते हैं किसी भी नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़, और जब यहाँ से मायूसी होती है तो फिर जो निकलती हैं वो अर्श तक जाती है, क्योंकि मज़लूम और खुदा के बीच कोई नहीं होता है। और हम जो हैं अब इस दम तोड़ते निज़ाम इंसाफ को देख के अब आप यकीन करें कि हम अब अर्श के जो मालिक हैं उसकी तरफ देख रहे हैं कि या अल्लाह आपने हम पे कैसे मुनसिफ मुसल्लत किए हैं। तो ये गुजारिशात थी आज की। अच्छा सर, कल का जो फैसला आया है सुप्रीम कोर्ट का प्रैक्टिस प्रोसीजर बिल वाला,
اس کے بعد نواز شریف کا کیا راستہ صاف ہوتا ہوا دکھ رہا ہے، یا نواز شریف اس کے بعد وطن واپس آئیں گے؟ اس کل کے فیصلے کے اوپر کچھ کل کا جو فیصلہ ہے یہ مدت تو جو ہے اس پہ لکھا بھی جائے گا، اس پہ ڈیبیٹس بھی ہوں گی، اور کل کے فیصلے نے ایک دفعہ پھر جو ہیں یہ اعادہ کرا دیا ہے کہ سپریم کورٹ ابھی تک منقسم ہے۔ 15 ہانریبل جج صاحبان میں سے پرانے مقدمات پہ رائٹ آف اپیل نہ دینے کا میجارٹی کا فیصلہ 8 جج صاحبان کا ہے، اختلاف میں 7 جج صاحبان ہیں۔ تو سپریم کورٹ کے لیول پہ اتنا بڑا اختلاف جو ہے یہ بہت معنی رکھتا ہے۔ پھر جو ہے اس سے یہ بھی واضح ہو رہا ہے کہ کون سے جج صاحب کا کیا بینٹ آف مائنڈ ہے۔ نواز شریف جو ہیں وہ یہ جو فیصلہ ہے ذاتی طور پہ میں سمجھتا ہوں گرچہ اس کے پیچھے انٹینشن ٹھیک ہے، جہاں تک چیف جسٹس کے اختیارات کی تقسیم کا ہے اور جو رائٹ آف اپیل ہے 184(3) کے تحت، یہ دو چیزیں جو ہیں بارز کی کافی زمانے سے یہ ڈیمانڈز تھی، اور اپیل جو ہے کسی بھی فیصلے کے خلاف چاہے کسی بھی ہائیسٹ فورم کا ہو، یہ بنیادی انسانی حقوق میں ہے، کیونکہ ایک فیصلہ آ جاتا ہے اور اس کے بعد آپ کا کوئی رائٹ آف اپیل ہی نہ ہو، غلطیاں بھی ہوتی ہیں، ناقص فیصلے بھی ہوتے ہیں، تو لہٰذا یہ یونیورسلی ایکنالج پرنسپل ہیں۔ لیکن اس فیصلے کو اس کی مدتوں تک ہمارے آئینی فیصلوں پہ چاپ اس لیے رہے گی کہ پورے سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ ہیں جنہوں نے آج اپنا اختیار پارلیمان کو سرنڈر کر دیا ہے، یعنی چیف جسٹس صاحب جو ہیں ان کے جو اختیارات ہیں وہ کہتے ہیں کہ پارلیمان کو یہ حق حاصل ہے کہ سپریم کورٹ کے اختیارات کی تقسیم میں یہ دخیل ہو سکتی ہے۔ اگر یہ پرنسپل اطلاق ہوگا آنے والے وقتوں میں تمام قانون سازیوں پہ، کیونکہ اس میں یہ ہولڈ کر دیا گیا ہے کہ پارلیمان کا جو حق ہے قانون سازی کا وہ اتنا سپیریئر ہے کہ جہاں پہ آئین نے خود سپریم کورٹ کے ڈومین کو علیحدہ رکھا ہے یا عدلیہ کو جو ہے سپریشن آف پاور کے تحت علیحدہ رکھا ہے، آزادی دی ہے، اس حد تک یہ اگر لیجسلیشن کو الاؤ کرتے ہیں تو میرا خیال یہ ہے کہ آنے والے وقتوں میں جو قانون سازی ہے اس کو عدالتوں کے لیے سیٹ ایٹ ناٹ کرنا یا کالعدم قرار دینا یا امینڈ کرنا اور وہ تشریح کی بنیاد پہ بہت مشکل ہوگا۔ ایسا لگ رہا ہے کہ ایک طرف آپ جمہوریت کی بات کرتے ہیں، عوامی نمائندوں کو حق حکمرانی ملنا چاہیے، دوسری طرف پارلیمان کو اگر تقویت ملتی ہے عوامی نمائندوں کو، تو اس میں ٹیکنیکلی خرابی کہاں ہے؟ وہ تو عوام کے نمائندے طاقتور ہوں گے، چاہے عمران خان ہو، نواز شریف ہو، کوئی بھی ہو۔ یہ تو اچھی چیز ہے کہ پارلیمان اس حوالے سے لیجسلیشن کرے، جب سپریم کورٹ فل کورٹ بناتی نہیں، انٹرنل میٹنگز کے لیے بھی اکٹھے نہیں ہوتے۔ ٹھیک ہے، پارلیمان کا حق لیجسلیشن جو ہے وہ آئین دیتا ہے، لیکن اگر آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ پارلیمان کی جس قسم کا قانون بنائیں آپ کے پاس کوئی حق نہ ہو اس قانون کو ایگزامن کرنے کا، نظر ثانی کرنے کا، مثال دے دیتا ہوں، یہ جو ابھی آفیشیل سیکرٹ ایکٹ لاسٹ ٹائم جو تنازع بھی بنا، اور جو ملٹری ایکٹ میں جو ترمیمات کی گئی کہ آپ کے گھر میں بغیر وارنٹ کے کوئی گھس سکتا ہے، یہ اس پارلیمان نے قانون بنایا۔ یہ ایک سیاہ قانون ہے، کن مہذب معاشروں میں ایسے قوانین بنتے ہیں؟